दोस्तों, जब से दुनिया आबाद हुई है, इंसान के साथ साथ शैतान को भी उतारा गया है। शैतान एक ऐसी हस्ती है कि जो खुदा का नाफरमान है। दोस्तों, शैतान को तकब्बर ने मरवा दिया। शैतान फरिश्तों का उस्ताद था और इस ज़मीन के चप्पे चप्पे पे उसने सजदा किया, इबादत की। लेकिन जब खुदा ने ये कहा कि आदम को सजदा करो, तो उसने तकब्बर किया और फिर ये कहा कि मैं तुम्हारे बंदों को वरगलाऊंगा। लेकिन अल्लाह ताला का फरमान है कि जो मेरे बंदे हैं उसके ऊपर तुम्हारा असर नहीं होगा। तो दोस्तों, शैतान आग से पैदा हुआ है। ये इंसान के खून में दौड़ता है, उसकी सोचों को बहकाता है। जब से ये दुनिया पैदा हुई है, इंसान जो है वो ताकत हासिल करने के चक्कर में हर अच्छाई बुराई की तमीज़ ख़त्म कर देता है। उसको सिर्फ पावर चाहिए, हुकूमत चाहिए। वो शैतान के बहकावे में आता है। उसको ये अंदाज़ा होता है कि शैतानी कुव्वतें हैं, वो मुझे बहुत ज़्यादा पावर देंगी। वो उसके लिए बहुत कुछ करता है। इस दुनिया में बड़े बड़े नामी गिरामी लोग गुजरे हैं, जो इल्म वाले भी थे और ताकत वाले भी थे, लेकिन वो शैतान के चुंगल में फंसे और सिर्फ हवस में, लालच में। ये सब शैतानी खसूसियात हैं। दोस्तों, जादू एक ऐसी चीज़ है कि जो इंसान शुरू से ही करता आ रहा है और इसकी पावरों को वो मान रहा है। उसको पता है ये गलत है, लेकिन वो क्या कहते हैं कि शैतान जो है वो सर पे चढ़ के बोलता है। उसको ऐसे ऐसे ख्यालात, ऐसी ऐसी सोचें देता है कि इंसान उसके बहकावे में आ जाता है। लेकिन दोस्तों, खुदा ने एक निज़ाम बनाया है। शैतान खुदा की मखलूक है। उसको एक लिमिटेड तौर के ऊपर ताकतें दी गई हैं, जिनको इंसान जो है वो समझता है कि ये फौरी तौर पे असर करती हैं और वो काम होते भी हैं। लेकिन इंसान के ये वहमो गुमान में भी नहीं होता कि शैतान उसके साथ हाथ कर रहा है। वो आखिर में जाके उसको छोड़ देता और कहता है कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया, तुम तो अपने नफ्स के ग़ुलाम थे। दोस्तों, इंसान शुरू से लेके मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ लोग गुजरे हैं। उन्होंने बड़ी बड़ी शैतानी ताकतें हासिल की, उसके ज़ोर के ऊपर दुनिया में बिगाड़ पैदा किए, अपनी पावरें दिखाई। लेकिन एंड सब का देख लें, सबके एंड जो होते हैं वो दर्दनाक, अजियतनाक और बुरे हुए हैं। कोई भी ऐसा शैतान बता दें जो शैतानी सिफ्त रखने वाला है कि जिसको शोहरत मिली हो। कभी भी आपने किसी बुरे आदमी की तारीफ़ की है? आपकी सोचों पे ये हावी है। जादू एक ऐसी चीज़ है कि जिसमें बहुत पावरें हैं, लेकिन खुदा ने रूहानियत जो दी है उसके आगे इसकी कोई हैसियत नहीं है। दोस्तों, आप ये अंदाज़ा करें कि जादू के मामले में सूरज, चाँद, तारे, इनसे ताकतें ली जाती हैं और ये अमल किए जाते हैं। और रातों को, क्योंकि शैतान जो है ये अंधेरे का है, रोशनी में ये नहीं होता। क्योंकि जो रूहानी ताकतें हैं वो होती हैं रोशन, वो होती हैं अंधेरों को दूर करने वाली। दोस्तों, आप अंदाज़ा करें कि शैतान जो है वो इंसान को जंगो जदल पे माइल करता है। उसको ये ख्याल देता है कि तुम्हारी पावर होगी, तुम सबको नीचे रखोगे, तो तुम्हारा जो एहसास है पूरी दुनिया तुमसे डरेगी। बड़े बड़े वॉरियर गुजरे हैं। ये शैतान के चेले थे दोस्तों। इनको कोई एहसास नहीं होता था, सीधा रास्ता ये नहीं चल सकते। इनकी जेनेटिक कोई डिफ़ॉल्ट होता है। इनकी सोचों में शैतान इतना हावी हो जाता है कि वो उनको सीधे रास्ते की तरफ जाना ही नहीं देता। लेकिन देखें, जिस खुदा ने ये दुनिया बनाई, ये कायनात बनाई, उसने कुछ असूल भी बनाए हैं। उन असूलों पे चल के आपको सुकून से ज़िंदगी गुजारने का हक मिलता है। लेकिन इसी मुआशरे में ऐसे लोग भी होते हैं जो इब्लीसी फितरत रखते हैं, यानी इब्लीस के चलते हैं, उसके रास्ते पे चलते हैं। दोस्तों, इब्लीस ने नाफरमानी की और रांदा दरगाह हुआ। और ये देखें कि वो ऐसा मुस्त मजाज है कि वो आपको बार बार, आप सोचें, आप अपनी सोच पे कभी गौर करें कि शैतानी और इब्लीसी सोच क्या है। आप कोई गलत काम नहीं करना चाहते, लेकिन वो आपको पुश करता है, आपको टो करता है। वो कहता है कि आप ये करो। आप उस आवाज़ को पहचानो।
آپ اس کے شاگرد تو بن رہے ہو، لیکن اس کی نافرمان شاگرد بنو یار. یہ سوچیں آپ کو ایسے نہیں ملیں گی، آپ کو سیدھے راستے پہ چل کے ملے گی، آپ کو خدا کی عبادت کرنے سے ملے گی، اس کی رحمتوں سے ملے گی. جب آپ اللہ سے اس کی توفیق مانگتے ہیں، کیونکہ توفیق ربی ہے یہ سب کچھ. انسان سے گناہ ہوتا ہے، یہ اس کی فطرت میں ہے، لیکن اللہ نے توبہ کا راستہ کھولا ہے. انسان خدا کے حضور پیش ہوتا ہے، وہ توبہ کرتا ہے. اس کی توبہ شیطان کے عمل کی وجہ سے بار بار ٹوٹتی ہے، لیکن وہ پھر توبہ کرتا ہے. خدا آہستہ آہستہ، کیونکہ انسان یکدم بوجھ نہیں سہار سکتا پاور کا. جب وہ طاقت لے لیتا ہے روحانی طور کے اوپر، پھر شیطان اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. وہ جو سوچ شیطانی ہے، آپ شیطان کے نافرمان شاگرد بنو جیسے وہ خدا کا نافرمان بنا. اگر آپ اس کی شاگردی میں ہو تو بھائی نافرمان بنو، آپ اس سے سیکھو. وہ کتنا مستقل مزاج ہے. وہ جب آپ سوتے ہو تب شیطانیت، آپ اٹھتے ہو تب شیطانیت. 24 گھنٹے وہ آپ کو خدا کی راہ سے ہٹاتا ہے. انسان خدا کی عبادت کرتا ہے، اپنے بچوں کو بھی وہی نظریات دیتا ہے. جس مذہب کا بھی ہو وہ اچھائی کا درس دیتا ہے، لیکن شیطان بہکاتا ہے. اس کا سب سے جو اصل ٹارگٹ ہوتا ہے وہ بچہ ہوتا ہے، کیونکہ بچے کو وہ بہکائے گا تو پوری نسل کو تباہ کر دے گا. وہ انسان کا ازلی دشمن ہے اور آخرت تک وہ ہمارا دشمن رہے گا. دوستو، اپنی کبھی غور کرو، اب اپنی سوچوں پہ غور کرو کہ آپ آخر یہ غلط حرکت کیوں کرتے ہیں، ہم یہ گناہ کیوں کرتے ہیں. ہم یہ نہیں کرنا چاہتے، ہماری اپنی سوچیں نہیں ہیں. انسان فوری غصے میں آتا ہے. تو دوستو، غصہ تو حرام ہے، ہمارے مذہب میں تو حرام ہے. ایز اے مسلم میرا یہ یقین ہے کہ یہ حرام ہے. تو حرام چیز ہم کیوں کر رہے ہیں، فوراً غصے میں کیوں آ رہے ہیں؟ ہم تو وہ کرنا ہی نہیں چاہ رہے. تو آپ اس آواز کو پہچانو، وہ شیطان کی آواز کو پہچانو. شیطان جو ہے آپ کو کس راستے پہ لے کے جا رہا ہے. آپ اندازہ کریں کہ آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ میری سوچ ہے، یہ اس نے غلط کیا، میں یوں کر دوں گا، میں فلانا کر دوں گا. لیکن ایک لمحے کے لیے سوچے تو صحیح کہ یار آپ تو خاموشی سے بیٹھے ہیں، نہ آپ کے ذہن میں کوئی سوچ ہے، نہ لینا نہ دینا. تو یہ سوچیں کہاں سے آ رہی ہیں، کون پیدا کر رہا ہے؟ جب آپ کو یہ بتایا گیا ہے کہ سچائی کا راستہ یہ ہے اور برائی کا راستہ یہ ہے، اور سچائی کے راستے میں تو ہمیشہ خدا نے اس دنیا کو ہمارے لیے امتحان گاہ بنایا ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اچھا کیا ہے، سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. جھوٹ میں کیا ہے دوستو، جب بھی آپ یہ دیکھیں انسان کے اندر خدا نے کیا سسٹم بنایا ہے. جب انسان جھوٹ بولتا ہے اس کا ضمیر ملامت کرتا ہے، اس کو سکون نہیں ملتا. لیکن جن کے دلوں پہ مہریں لگ جاتی ہیں، پھر وہ پکے چور، پکے فراڈیے سب کچھ بن جاتے ہیں، کیونکہ ان کو یہ توفیق ہی نہیں ہے کہ وہ توبہ کریں. وہ اس فراڈ کے جنگل میں اس طریقے سے پھنستے ہیں، اور شیطان ان کو اس طریقے سے بہکاتا ہے، ان کو ایسی لذتیں دکھاتا ہے، وہ ایسی لذتیں محسوس کرتے ہیں، حالانکہ وہ فیک ہے، وہ فراڈ ہے. کچھ عرصے بعد جب اس کے نقصانات اس پہ ظاہر ہوتے ہیں تو پھر وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ کیا کرے. دوستو، خدا نے انسان کی فطرت میں فراڈ کو سمجھنے کے الارم لگا رکھے ہیں. شیطان کا الارم بجنے لگ جاتا ہے جب آپ دیکھیں، جب فراڈ کوئی کرتا ہے تو ہمارے انسانی طور کے اوپر آ جاتا ہے کہ جناب یہاں سے فراڈ ہے. آج کل آن لائن بہت زیادہ یہ چل رہا ہے. جب بھی کہیں فراڈ ہو، فیک ہو، ہر چیز سامنے آ جاتی. تو آپ کے اندر کچھ نہیں آ رہا. آپ کو بھی تو خدا نے بنایا ہے، اشرف المخلوقات بنایا ہے. اگر برائی ہے تو اچھائی آپ کو پہلے دی گئی ہے، برائی کا حصہ بعد میں آتا ہے. لیکن ہم نے کیا کیا کہ ہم نے برائی کو پہلے درجہ دے دیا اور اچھائی کی طرف، کیونکہ اس میں دقت ہے، اس کا مشکل ہے، مشکل کام کرنا ہی نہیں ہے. ہمیں شیطان کہتا ہے کہ یار کیا کر کے کرو گے، صبح صبح اٹھتے ہو، سردیاں ہیں، سو جاؤ، عبادت کر کے کیا ملے گا تمہیں، مزے لو، عیش کرو. یہ ایسی چیزیں ہیں جو انسان جو ہے وہ اس کے ایسے مغالطے میں آتا ہے کہ ساری زندگی وہ پریشان ہی رہتا ہے. حالانکہ ہر چیز ہے اس کے پاس، کار ہے، کوٹھی ہے، پیسہ ہے، بینک بیلنس ہے، سب کچھ ہے. لیکن دوستو، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ انسان کا وجود خدا نے اس دنیا میں کیوں پیدا کیا. اس نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. آپ عبادت کرتے ہو، آپ کو بہت زیادہ سکون ملتا ہے. جب انسان، جو کاروباری لوگ ہوتے ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں تو پھر نیک لوگوں کے پاس کیا لینے جاتے ہیں، دعائیں کراتے ہیں، کیونکہ خود کچھ نہیں کر رہے. خود کو تو شیطان نے چوری کے عادتیں ڈالی ہوئی ہیں. آپ دیکھیں، غلط
अफवाहें फैला के लोग मर जाते हैं ऐसी अफवाहें सुन के, लेकिन उनके क्या होते हैं, मज़े होते हैं, वो खुश हो रहे होते हैं। उनको जब पैसा मिलता है, तरक्की मिलती है, शोहरत मिलती है, तो दोस्तों वो अपने आपे से बाहर हो जाता है। ये शैतान के वश है। शैतान अपनी खासियतें इंसान में पैदा करता है। आप ये देखें कि जब वो कामयाबी मिल रही होती है, वो कहता है मैंने की है, मेरी है सारी कोशिश। तो दोस्तों कैसे उसकी कोशिश हो गई? वो नवाजने वाला रब है, वो रहीम है, वो करीम है, वो आपको दे रहा है। आप उस पर अंदाज़ा करें कि शैतान जो आके बीच में आपके अंदर तकब्बर पैदा करता है। तकब्बर दोस्तों सबसे बुरा फेल है। इंसान का जो बुरा रवैया है, वो उसके मुआशरे में आप ये देखें कि मुआशरे में जितने लोग भी रहते हैं, कमज़ोर हैं, फिर भी वो बुराई को तो बुराई समझ रहे हैं ना। हर इंसान ये चाहता है जंगो जदल ना हो, सुकून मिले, सुकून से ज़िंदगी गुजरे, हमारी नस्लें सुकून से रहें। उसके लिए पूरी दुनिया में प्रोटेस्ट किए जाते हैं। दोस्तों, सुकून एक ऐसी चीज़ है इंसान के लिए, खुदा ने ऐसा ये दिया है उसको कि आप अंदाज़ा करें कि इसी में सब कुछ है। जब सुकून होता है हर चीज़ में, तो उसकी नशोनुमा होती है, पैदावारें बढ़ती हैं, सनतें तरक्की करती हैं, नस्लें तरक्की करती हैं, खुशहाली आती है, खुदा का रहम होता है। लेकिन जब इंसान शैतान के चुंगल में फंसता है और खुदा की बार बार वार्निंग के भी वो नहीं समझता, तो फिर देखें दोस्तों, होना तो वही है जो खुदा की रज़ा है। इंसान के पास एक ही दरवाज़ा है और वो है तौबा का। तौबा कर लें और शैतान के नाफरमान शिगिर्द बने, उससे इंतकाम लें, उसके इंतकाम का हिस्सा ना बने। आप मेरी इस बात पे ज़रा गौर कीजिएगा, गुनहगार बंदा हूँ, लेकिन एक मेरी सोच है कि अगर शैतान जो कहता है उसको आप उसकी आवाज़ को बस समझने की कोशिश करो, और उसकी तौफीक आपको खुदा देगा इंशाअल्लाह ताला। तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें, अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अब मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।